रऊफ हसन साहब, अगर देखा जाए 2018 के मुकाबले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बहुत मुश्किल दरपेश आई 2024 में, लेकिन अब आपका उम्मीदवार कोई नहीं, बल्ले का निशान कोई नहीं, तो 18 की निस्बत 24 में किस हद तक मुश्किलात हैं या किस हद तक आसानी है कैंपेन? बहुत मेहरबानी जी। आपने कहा बल्ले का निशान नहीं, बिल्कुल ठीक है, बल्ले का निशान नहीं, लेकिन आपकी दूसरी पार्ट ऑफ द स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट कि हमारे उम्मीदवार कोई नहीं। ये पीटीआई के नॉमिनेटेड उम्मीदवार हैं जो कि पाकिस्तान की हर कंस्टिट्यूंसी से इस वक्त खड़े हैं, नेशनल एंड प्रोविंशियल। सो उम्मीदवारों की ना हमें कमी थी ना है, बल्कि आप ही के चैनल्स के ऊपर लोग बैठ के ये दावा किया करते थे जी कि हमें उम्मीदवार मिलेगा कोई नहीं और हम छोड़ देंगे, अगर हम उम्मीदवार मिला तो हम पॉलिटिक्स छोड़ देंगे। अब इन लोगों को मैं याद दहानी कराना चाहता हूँ कि वो पॉलिटिक्स छोड़ दें। तो उम्मीदवारान हमारे पास बहुत हैं, मुश्किल डेफिनेटली है, आप भी देख रहे हैं, सारा मुल्क देख रहा है कि पिछले 2 साल से और मोर पर्टिकुलरली सिंस मे ऑफ दिस ईयर लास्ट ईयर हमारे ऊपर रियासती जुल्म, जबर और फस्तायत जो है उसका जिस शिद्दत से मुजाहरा किया गया है वो कोई ढकी छुपी बात नहीं है, वो सब पर आया है। उसके बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सबसे बड़ी अचीवमेंट यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज भी मौजूद है, आज भी वो पाकिस्तान की हर कंस्टिट्यूंसी के ऊपर अपने उम्मीदवारान खड़े करने की पोजीशन में है, आज भी उसका वर्कर उसके साथ है, आज भी इमरान खान साहब की मकबूलियत दिन ब दिन बढ़ रही है, आज भी उसका हमारा वर्कर जो है वो चार्ज्ड है, वो पैशनेट है कि जी हमने 8 फरवरी को बाहर निकल के वोट करना है और हमने इमरान खान को वापस लाना है। सो जो हमारे जो नाकदीन थे, जो हमारे ऑपोजिट कैंप में खड़े थे, जिस तरीके से वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कमज़ोर करना चाहते थे, इवन ख़त्म करना चाहते थे, वो बिल्कुल उसमें कामयाब नहीं हुए और ये हमारी सबसे बड़ी स्ट्रेंथ है। और इसी की वजह से मैं देख रहा हूँ कि उनकी सफ़ों में बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन जो है वो दाखिल होती जा रही है और वो बेहुदा इकदाम लाइक इंटरनेट को स्लो कर देना या एक लाहौर में सेक्शन 144 जो है वो उसका इतलाक कर देना और इस तरह के और इंतहाई बेहुदा इकदाम जो है वो कर रहे हैं। अच्छा रऊफ हसन साहब, जिस तरीके से देखा जाए और इसके आग के दरिया से गुजर जाएंगे, मैं आपको यकीन दिलाता हूँ इलेक्शन डे के ऊपर जीत हमारी होगी। रऊफ हसन साहब, जिस तरीके से बैरिस्टर गौहर या दीगर पीटीआई के रहनुमा वो मौजूदा वक्त के अंदर अपने अल्फाज के चुनाव में बहुत मोहतात हैं, धीमे लहजे में बात करते हैं, लेकिन हमने अक्सर औकात देखा है कि आपके नाम से मंसूब जो स्टेटमेंट्स जारी होती हैं उसमें बड़ा करख्त लहजा होता है। आप समझते हैं कि इससे पार्टी और ज़ेरे इताब नहीं आएगी? देखिए, हमारा करख्त लहजा नहीं होता, हमारा फैक्चुअल लहजा होता है। आप क्या हम चोर को चोर ना कहें? क्या बता दीजिए, मुझे कोई लफ्ज बता दीजिए। क्या हम डाकू को डाकू ना कहें? मुझे कोई लफ्ज बता दीजिए। जिन्होंने मुल्क को लूटा है क्या हम उनको मुल्क के दोस्त कहें या उनका जो जुर्म है वो आवाम पर आश्कार करें? क्या ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है एज ए पोलिटिकल पार्टी? तो ये सारी चीजें जो हैं उसमें बिल्कुल तल्ख नहीं होता, मैं उसमें तल्खी कभी नहीं डालना चाहता, कोई उसमें अनरियल बात नहीं होती। जो भी हमारी स्टेटमेंट आती है वो हकायक पर मबनी होती है। मैं एक स्टेटमेंट आपके साथ डिस्कस कर सकता हूँ और लेकिन इसके साथ साथ आप देखिए कि हमारे बारे में क्या अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं, वो भी जरा उनको भी जरा उनके ऊपर भी थोड़ा सा ध्यान किया जाना चाहिए, क्योंकि हमारे बारे में जो अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं वो इंतहाई ऑब्जेक्शनेबल है। बल्कि अभी जहांगीर खान तरीन साहब ने माफी भी मांगी है उन्होंने अपने इंटरव्यू जो उन्होंने दिया। जी उन्होंने कहा है कि मज़ातियात के ऊपर बात नहीं करना चाहता था, लेकिन वो किसी और कॉन्टेक्स्ट में वो बात ली गई। रऊफ हसन साहब, ये बताइएगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने अपने एक इंटरव्यू में ये इशारा दिया और उन्होंने बैनुल अक़वामी एक इदारे को भी इंटरव्यू देते हुए ये बात कही है कि हम हुकूमत बनाएंगे आज़ाद उम्मीदवारों के साथ मिलकर और वो हमसे रवाबित में है। तो फर्स्ट थॉट में जो बात जहन में आती है वो यही आती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आज़ाद उम्मीदवार हो सकते हैं, क्योंकि दूसरे जो आज़ाद उम्मीदवार हैं वो इतनी बड़ी तादाद में नहीं हो सकते कि पीपल्स पार्टी उनके साथ मिलकर हुकूमत बना ले। तो अगर इस तरह के रवाबित है तो उनको कैसे ख़त्म कर पाएंगे? देखिए, ज़मीरों की मंडी लगाना जो है वो पीपल्स पार्टी का काम है। आपको याद होगा कि जब हमारी हुकूमत गिराई गई थी तो सिंध हाउस में ज़मीरों की मंडी लगी थी, पैसे दिए गए थे, ज़मीर खरीदे गए थे और उसी की बेसिस के ऊपर हमारी हुकूमत जो है वो गिराई गई थी। हमें इस बारे में कोई शक नहीं है और हमें कोई ज़ोम भी नहीं है कि ये लोग ज़मीर खरीदने की कोशिश करेंगे, लेकिन एक चीज़ जो है वो बदल चुकी हुई है सिंस द लास्ट टाइम
انہوں نے ضمیر خریدے تھے، وہ یہ ہے کہ آج پی ٹی آئی کا جو امیدوار ہے، جو نامینیٹڈ امیدوار ہے، وہ پی ٹی آئی کا ڈیووٹڈ آئیڈیولوجیکل ورکر ہے. پی ٹی آئی کی ایک نیچرل کلینسنگ ہوئی ہے پچھلے 2 سال میں، جب ریٹس دے جمپ دی شپ into their political oblivion, political death. وہ ان کے جانے سے جو پارٹی ہے وہ اپنے آئیڈیولوجیکل روٹس کی طرف پلٹی ہے، واپس آئی ہے. اور آج پارٹی جو میں دیکھ رہا ہوں وہ وہی پارٹی ہے جو کہ کسی زمانے میں بنی تھی، جو اس کے خواب تھے، جو اس کے آبجیکٹیوز تھے. اور آج یہ ورکرز جن کو ہم نے نامینیٹ کیا ہے وہ بکنے والے لوگ نہیں ہیں، وہ پی ٹی آئی کے آئیڈیولوجیکل ورکرز ہیں. وہ خان صاحب کی ویژن، خان صاحب کا جو جذبہ ہے اس کے ساتھ کھڑے ہیں. وہ کسی آفس کو سیکیور کرنے کے لیے الیکشنز میں حصہ نہیں لے رہے. سو میرا نہیں خیال کہ جی یہ جو منڈی ضمیروں کی لگانے کے ماہر ہیں بلاول صاحب کے والد صاحب اور ان کی باقی پارٹی کے لوگ، وہ اس دفعہ اس منڈی کو لگائیں گے بھی تو کامیاب نہیں ہوگی. اچھا رؤف صاحب یہ بتائیے کہ اخلاقی طور پہ کسی اور کے ساتھ جڑنا، کسی کے نام پہ ووٹ لینا اور کسی اور کے ساتھ جڑنا وہ غلط ہے. کیا قانونی طور کے اوپر آپ ان لوگوں کو روک پائیں گے؟ کیونکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ الیکشن ایکٹ 2017 کے رولز 94 کے تحت کوئی بھی آزاد امیدوار وہ 3 دن میں کسی ایسی پارٹی میں شمولیت اختیار کر سکتا ہے جس کا کم از کم ایک امیدوار جیتا ہوا ہو. اب پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم سے تو کوئی امیدوار جیتا ہوا نہیں ہوگا، تو ان لوگوں کو کیسے روکا جائے گا؟ دیکھیے ہم ان تمام چیزیں جو ہیں ہم ان کے اوپر، یہ ہمیں معلوم ہے، ہم ان کے اوپر ڈیبیٹ کی ہے اور ہم نے اپنے بیک اپ آپشنز جو ہیں ان کو تیار کیا ہوا ہے. یہ جب سچویشن آئے گی، اس قسم کی سچویشن آئے گی، ابھی تو ہمارا ٹوٹل فوکس جو ہے وہ الیکشنز کے اوپر ہے. الیکشنز گزر جاتے ہیں جب، تو اس کے بعد ہم ان چیزوں کے ساتھ ڈیل کریں گے. ہمارے پاس بیک اپ آپشنز موجود ہیں اور یہ ڈیفینیٹلی یہ جو آزاد امیدواران جب جیتیں گے تو ان کو ایک پولیٹیکل پارٹی مہیا ہوگی جس کو یہ جوائن کریں گے اور حکومت میں شریک ہوں. اچھا، یعنی وہ پولیٹیکل پارٹی جو مہیا ہوگی وہ پی ٹی آئی کے علاوہ بھی کوئی اور ہو سکتی ہے؟ میں اس بارے میں کوئی زیادہ ڈسکشن اس وقت نہیں کر سکتا. صحیح. I'm sorry about that, but I cannot discuss it any further. اچھا رؤف صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پارٹی کے ہی رہنما، مرکزی رہنما ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی کرتے رہیں تو اس سے پارٹی کے اوپر کیا ایفیکٹ آتا ہے؟ یعنی آپ شیر افضل مروت کے بارے میں آپ نے باتیں کی، انہوں نے عوامی مجمع میں کھڑے ہو کے آپ کے بارے میں باتیں کی، تو اس طرح کی جو رائے زنی ہے وہ عوامی سطح کے اوپر پارٹی کو کمزور نہیں کرتی؟ For me it's a dead and buried chapter, sir. وہ اتنی بڑی پولیٹیکل پارٹی جب ہوتی ہے تو اس میں اختلافات ہو سکتے ہیں، ڈفرینس آف اوپینین ہو سکتا ہے، تو اس کو ایک پیرائے میں اس کا اظہار کیا جاتا ہے. میں پارٹی کے ترجمان کے طور کے اوپر پارٹی کی جو پالیسی ہے اس کو سٹیٹ کرتا ہوں، اس میں میرا ذاتی عمل دخل نہیں ہوتا، ٹھیک ہے؟ لیکن وہ ایک ڈیڈ اینڈ بیریڈ چیپٹر ہے، وہ ختم ہو چکا ہوا ہے اور میں اس کو دوبارہ سے اگنائٹ کرنے کی بالکل کوشش نہیں کرتا. ٹھیک. رؤف حسن صاحب، مجموعی اندازے کے مطابق کیا سمجھتے ہیں کہ آپ کے حمایت یافتگان ملک کے طول و عرض میں کتنی نشستیں نکال سکتے ہیں؟ جس طرح سے دعوے تو ہر کوئی کر رہا ہے، پاکستان مسلم لیگ نون تو پنجاب سے 125 سیٹوں کے دعویٰ کر رہی. دیکھیے اگر آپ اس ملک میں فری، فیئر اینڈ انکلوسیو الیکشنز جو ہیں وہ انشور کریں، اگر آپ اس ملک میں لیول پلینگ فیلڈ آپ نے دیا ہوتا، اب تو صرف 10-12 دن رہ گئے الیکشنز میں. آج بھی دیکھیے کل ایک سیکشن 144 تک لگ گیا ہے لاہور میں، تاکہ اور ہمارے جو ہمارے کینڈیڈیٹس ہیں ان کے گھروں کے اوپر پولیس جو ہے اس کا وہ پہرا دے رہی ہے اس وقت، تاکہ وہ اپنی پولیٹیکل ایکٹیویٹی شروع نہ کر سکیں. اگر یہ سب کچھ کرتے ہیں تو ہم کم از کم 150 سے 175-80 سیٹس تک بڑی آسانی سے پورے ملک سے جیت سکتے ہیں.